अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम इम्तियाज़ अहमद है, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। आपसे सवाल पूछना है जी कि हमने अपने ये बहबूद सर्टिफिकेट नेशनल सेविंग सेंटर में हमने पैसे जमा किए हुए हैं। ठीक है। और वो स्टेट बैंक में चला जाता है, 50 लाख है। बेहतर। और उससे हर महीने जो आमदनी आती है वो उससे हमारा चूल्हा जलता है। तो ये बताइए, ज़कात होगा वो आमदनी पे होगा या जो हमारा असल रकम जो हमने वहाँ दिया हुआ है, जो हमारे दफ्तर में तो नहीं है, वो नेशनल बैंक में चला जाता है, स्टेट बैंक में जी। तो वो हमारे दफ्तर में तो नहीं है जी। तो जब चाहेंगे तो वो फी लाख वो 1000 रुपया सर्विस चार्जेस लेकर के हमें रकम कम करके हमें देंगे। ठीक है। तो वो अभी हम तो उसी का मुनाफा हम खाते हैं जिससे चूल्हा चलता है। बताइए ज़कात किस पे होगा? हाँ, वो बुजुर्गों के लिए है, रिटायर्ड लोगों के लिए। हम रिटायर्ड है, कोई जरिया आमदनी नहीं है। अल्लाह तो अकबर। आप ज़कात का हिसाब बताइए क्या है? बिल्कुल बिल्कुल। अहमदहू नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। इस सिलसिले में इससे पहले कि मैं अपनी गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करूँ, चंद चीज़ें अर्ज़ कर देना मुनासिब समझता हूँ कि अगर पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से जिस तरीक़े से यूरोपियन कंट्रीज़ में या बाद बहुत सारी खलीजी ममालिक में भी इस तरह की पेंशन स्कीम है जो कि रिटायर्ड जो लोग हो जाते हैं या सीनियर सिटीज़न्स के लिए उनको एक मालियत उनको दी जाती है, बेवाओं को कुछ हुकूमतें देती हैं। तो अगर सीनियर सिटीज़न्स को इस तरह की कोई फैसिलिटी दी जा रही है तो वो तो जायज़ है, उससे आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं क्योंकि ये हुकूमत की तरफ से आपको एक फैसिलिटी के तौर पर दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ ये कहा जा रहा है कि हमने 50 लाख रुपए उनको दिए हैं और वो भी बैंक में जमा किए हैं और 50 लाख रुपए के बाद फिर हमें मुनाफा आता है, हम रिटायर्ड हैं। मैं भी रिटायर्ड हूँ, मेरी भी कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। जिस कश्ती में आप सवार हैं उसी कश्ती का मैं भी सवार हूँ। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हम अपनी इस जमा पूंजी को किसी बैंक में रखते हैं और वो बकौल आपके हर साल आपको कुछ रकम देती है जिससे कि आपके घर के अखराजात पूरे होते हैं। अब अगर वो जो इनकम जनरेट हो रही है उस पैसे पर जो कि आपने उस बैंक के साथ इन्वेस्टमेंट की हुई है तो क्या उस पर ज़कात है या नहीं? शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ और लजनतुद दाइमा वल इफ्ता का फतवा ये है कि जब आप किसी भी कंपनी के शेयर लेते हैं, अगर ये शेयर हैं तो शेयर अगर आपने लिए हैं, मुझे नहीं लगता कि ये शेयर हैं, मुझे नहीं लगता। बहरहाल मैं आपको ये इस दोनों चीज़ें बताने की कोशिश करूंगा कि अगर आपने इस कंपनी के शेयर लिए हैं और वो कंपनी हलाल तिजारत करती है और उससे आपको नफ़ा और नुकसान साल में मिलता रहता है, जैसे जिससे आप अपने घर के अखराजात चलाते हैं, तो ऐसी सूरत में साल गुजर जाने के बाद उस निसाब जिस अमाउंट पर ज़कात वाजिब होती है अगर वो निसाब को पहुंचती है तो 2.5% आपको 50 लाख पर भी देनी है और जो ऊपर से जो इनकम जनरेट हो रही है उस पर भी आपको देनी है। तो दोनों पर, ये दोनों ही के साथ, क्योंकि जो फ़ायदा आपको मिल रहा है ना वो असल से मुर्तबत है, असल से मरबूत है, असल ही की वजह से आपको फ़ायदा आ रहा है। अगर आपको फ़ायदा मंथली बेसिस पे आता है और आप उसको खर्च कर देते हैं तब आपके ऊपर जो खर्च हो गया वो हो गया, लेकिन जो बाकी है उस पर आपको ज़कात देनी है 1 साल गुजरने के बाद। नंबर 1। नंबर 2, मीज़ान बैंक के बारे में मैंने पूछा था, हमारे चैनल पर वीडियो भी मौजूद है, यहाँ आप उसको देख सकते हैं। क़ारी खलील रहमान जावेद ने फरमाया कि मुज़ारबत के उसूलों पर मीज़ान बैंक में एक अकाउंट बनाया गया है। मेरा ताल्लुक़ हिंदुस्तान से है। ये तमाम चीज़ें चूँकि पाकिस्तानी मेरे व्यूवर्स हैं और वो सवाल करते हैं तो मैं उनके लिए उलमा से, पाकिस्तानी उलमा से पूछ कर ही जवाब देता हूँ। तो शेख क़ारी खलील रहमान जावेद ने फरमाया कि मीज़ान बैंक में मुज़ारबत का अकाउंट है। मुज़ारबत क्या होती है? मुज़ारबत ये होती है कि आप किसी को पैसे दें, वो आपके पैसों से तिजारत करे और नफ़े में से कुछ हिस्सा आपको दे। ऐसी सूरत में ये जो मुज़ारबत है, अब मुज़ारबत के लिए तो
علماء کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ یہ تجارت ہے اور تجارت کی ایک قسم ہے اور اس کے لیے کوئی بھی ممانعت نہیں ہے، یہ تو جائز ہے، اس میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن آپ جس بینک کے کاروبار کے بات کر رہے ہیں، دو چیزیں آپ کو تلاش کرنی چاہیے۔ ایک تو یہ کہ بینک آیا آپ کی رقم کو کہاں استعمال کرتی ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ کہ وہ جو آپ کو پیسے مل رہے ہیں وہ کہیں سود کی شکل میں تو نہیں ہے۔ اگر مزاربت کا اصول ہے تب تو آپ کے لیے جائز ہے، اس پر دونوں پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے۔ لیکن اگر اس پر مزاربت نہیں ہے اور یہ سود کی شکل ہے تو وہ تو حرام ہو گیا، سود لینا اور دینا حرام ہے۔ اس لیے وہ 50 لاکھ جو روپے آپ نے بینک میں رکھے ہوئے ہیں اس پر آپ کو ہر سال 2.5% کی زکوٰۃ دینی ہوگی۔ اب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں، یہ شیخ ابو سیف ہیں جن سے بالکل یہی سوال پوچھا جا رہا ہے، بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے ذریعے منافع لینا جائز ہے یا نہیں؟ ان سے جو سوال کیا گیا وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی سر، السلام علیکم۔ تو سوری سر، آپ کو بہت دیر ہو گئی ہے۔ میرے اصل میں یہ والدہ کا سوال ہے کہ انہوں نے میرے والد نے جو ہے بہبود سرٹیفکیٹ لیے ہیں پاکستان، بالکل وہی سرٹیفکیٹ جس سرٹیفکیٹ کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں، 4 لاکھ کے لیے تھے، کیونکہ وہ بہت بوڑھے ہیں اور اس پہ ان کو ایک رقم ملتی ہے۔ جس طریقے سے آپ ریٹائرڈ ہیں اسی طریقے سے وہ بھی بہت بوڑھے بتا رہی ہیں اپنے والد کے بارے میں۔ وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، تو کیا وہ حلال ہے سرٹیفکیٹ سر کہ وہ نہیں رکھ سکتے؟ اب یہ وہ بات پوچھی جا رہی ہے جو کہ زیادہ اہم ہے، زکوٰۃ سے زیادہ اہم ہے۔ زکوٰۃ تو حلال چیز پر ہوگی نا، تو جب ایک چیز حلال ہی جنریٹ نہیں ہو رہی ہے اس پر زکوٰۃ کیسے ہوگی؟ لیکن اگر وہ حلال ہے تب اس پر زکوٰۃ ہے۔ نہیں، وہ کیا ہے مطلب، کیا کس چیز کی یعنی کوئی بہبود سرٹیفکیٹس کہلاتے ہیں وہ، اور انہیں 4 لاکھ کے خریدے تھے اور وہ سرٹیفکیٹ بینک سے ایک فکسڈ اماؤنٹ کے طور پر خریدے جاتے ہیں، ایک سرٹن اماؤنٹ ہوتا ہے اس کے اوپر۔ پاکستان میں یہ ایک اسکیم ہے، ان کو منافع ملتا ہے، منافع بھی اس کو ملتا ہے اور ان کی وہ باقاعدہ طور پر زکوٰۃ بھی نکال رہے ہیں۔ اس منافع کے اوپر۔ تو کیا وہ حلال ہے سر؟ دیکھیں، یہ سرٹیفکیٹ کا مطلب تو یہ ہوا کہ انہوں نے 4 لاکھ دے دیا اور 4 لاکھ کے بدلے میں ایک فکس اماؤنٹ جو ہے وہ ہر مہینے یا ہر سال ملتی رہتی ہے۔ شیخ بھی بالکل یہ کہہ رہے ہیں کہ فکس اماؤنٹ ان کو ملتی ہے ہر سال اور ہر مہینے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ حکومت یا یہ بینک ان کو یہ کس مد میں دے رہی ہے؟ یہی مطلب ہے، جس کا پھر سیم سود ہوا کیونکہ انہوں نے 4 لاکھ دے دیا۔ ایگزیکٹلی یہی میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا تھا کہ اگر یہ مزاربت کے اصولوں پر ہے تب تو جائز ہے، دونوں پر آپ کو زکوٰۃ نکالنی ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ مزاربت کے اصولوں پر مبنی ہے، اور یہ جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ہے اس کا لینا شیخ فرما رہے ہیں کہ یہ جائز نہیں ہے، یہ سود ہی کی شکل ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کی حفاظت فرمائے، اور کاش کہ ہمارے ملکوں میں جو سینئر سٹیزنز ہیں ان کے لیے کوئی اس طرح کی حکومت یا کمپنیز ایسا سلسلہ جاری کریں کہ وہ گھر بیٹھے ان کو کوئی انکم جنریٹ ہوتی رہے۔ میں مثال کے طور پر اب عمر کے اس حصے میں آ کر جب ہم 60 کراس کر رہے ہوتے ہیں اور ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں تو ایسی صورت میں آیا ہم کام کے لائق رہتے ہیں؟ حالانکہ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ بھاگ دوڑ کر سکتے ہیں، لیکن ہم سے زیادہ جو لوگ سوجھ بوجھ رکھتے ہیں تجارت کی، انہیں اس سینئر سٹیزن کے اس شعبے کا یا اس سیگمنٹ کا کو سپورٹ کرنے کے لیے سامنے آنا چاہیے، اور سینئر سٹیزنز کا بہرحال بہت خیال رکھنا چاہیے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ان کی عزت نہیں کرتا اور ان کا احترام نہیں کرتا، جو ان کی دیکھ بھال نہیں کرتا، وہ ہم میں سے نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بڑوں کی عزت کرنے والا بنائے، حلال سے اللہ رب العالمین ہمیں مالا مال فرمائے، حرام سے ہمیں بچا لے اور حلال کے دروازے ہم سب کے لیے کھول دے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔